अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है आदिल सिद्दीकी और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वर्ल्ड वॉर वन के ये वो किस्से जिन किस्सों ने मुसलमानों की किस्मत का फैसला कर दिया। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि ऑटोमन एम्पायर को पूरी तरीके से कमजोर करने के लिए, सियासी तरीके से कमजोर करने के लिए गद्दार उसमें पैदा हो चुके हैं। एक तरफ इजिप्ट, उसके लीडर्स के दिलों में बेईमानी आ गई है, दूसरी तरफ अरब्स जिनमें शरीफ हुसैन और उनके लड़के फैसल अब रिवोल्ट करने वाले हैं, और तीसरी तरफ यहूदी जो ऑटोमन में रहते हुए ऑटोमन्स के खिलाफ लड़ाई करने वाले हैं, जंग करने वाले हैं। एक तरफ ऑटोमन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में उतर चुका था, दूसरी तरफ उस्मानिया सल्तनत के अंदर, ऑटोमन सल्तनत के अंदर सिविल वॉर छिड़ने लगी और इसका खामियाजा ऑटोमन्स हुकूमत को चुकाना ही था। और अब ब्रिटिशर्स और फ्रांसीसियों ने इन्हीं मौकों को देखते हुए एक के बाद एक अलग अलग एग्रीमेंट करना शुरू कर दिया। इनमें सबसे पहला एग्रीमेंट था अरबों के साथ किया गया 1915 मार्च 1915 का वो एग्रीमेंट, जिसके तहत अरब के शरीफ हुसैन और उनके लड़के को जंग में अगर वो शिरकत करते हैं तो उसके बदले उन्हें एक बहुत बड़ा हिस्सा दिया जाएगा। फैसल ने यह डिमांड की कि उसको मेसोपोटामिया, सीरिया, इराक, जॉर्डन, लेबनान, ये सारा इलाका अरब के साथ चाहिए, मक्का के साथ ये इलाका भी चाहिए। और 10 मार्च 1916 को शरीफ हुसैन ने खुले तौर पर यह ऐलान कर दिया कि वो ऑटोमन्स के खिलाफ जंग का ऐलान करते हैं। इसी के तहत जून 1916 में फैसल एक बड़ी फौज के साथ उस्मानिया सल्तनत के ऊपर हमला कर देते हैं। ऐसा कई जगह देखने को मिलता है जहां मुस्लिम लोगों ने ऑटोमन के खिलाफ लड़ने से इनकार कर दिया क्योंकि सामने थे खलीफा और खलीफा के खिलाफ मुसलमान नहीं लड़ते। लेकिन ब्रिटिशर्स और फ्रांसीसियों ने डराकर, धमकाकर और उन लोगों को फांसी पर चढ़ाकर बाकी लोगों को लड़ने के लिए मजबूर कर दिया और इस तरीके से फर्स्ट वर्ल्ड वॉर अपनी पूरी चरम पर थी। दूसरी तरफ शरीफ हुसैन और उनके लड़के फैसल ने अक्टूबर 1916 में रिवोल्ट कर दिया और उन्होंने हमला किया। सबसे पहला उनका हमला था मक्का के रेलवे स्टेशन पर। मक्का के रेलवे स्टेशन पर बड़ी मुश्किलों से शरीफ हुसैन और उनके लड़के फैसल ने ब्रिटिशर्स की मदद से ऑटोमन्स को शिकस्त दी और उसके बाद फैसल के बढ़ते हुए कदमों को ऑटोमन्स रोक नहीं पाए क्योंकि ऑटोमन्स के अपने अंदर ही लोग ऐसे शामिल थे, गद्दार थे, जो उनकी हुकूमत को और उनके फौज को खत्म कर रहे थे। फैसल के कदम बढ़ते रहे, मुसलमान का खून बहाता रहा, लेकिन सत्ता की भूख और लालच ने इन सब बातों को नजरअंदाज कर दिया और इस तरह बढ़ते बढ़ते फैसल ने सीरिया, इराक, बगदाद, लेबनान, जॉर्डन, इन सभी इलाकों को जीत लिया, जिसे हम लेवांट बोलते हैं। ग्रेटर अरब या लेवांट इन सभी इलाकों को बोला जाता है। इन सभी इलाकों को जीतने के बाद फैसल 7वें आसमान पर था। ब्रिटिशर्स की मदद से मिली इस जीत के बाद उसे लग रहा था कि अब वो सिर्फ वो ही सुल्तान बनेगा। जंग के खत्म होने के बाद जब वादा पूरा करने की बात आई तो ब्रिटिशर्स ने, फ्रांसीसियों ने, यहूदियों ने उसको वो सबक दिया जिस सबक का वो हकदार था। ना कि सिर्फ अरब को, फैसल को, बल्कि इजिप्ट से किए गए वादे को भी ब्रिटिशर्स ने मानने से इनकार कर दिया। असल में इनमें से किया गया एक भी एग्रीमेंट, चाहे वो इजिप्ट के साथ हो, चाहे वो फैसल के साथ हो, वो सच नहीं था। सच एग्रीमेंट तो सिर्फ वो था जो ब्रिटिशर्स ने वहां से बहुत दूर लंदन के सेंट्स पीको में किया था, जिसको हम सेंट्स पीको एग्रीमेंट बोलते हैं। इस एग्रीमेंट के अंदर शामिल थे फ्रांस, ब्रिटेन और रशिया, जिन्होंने अपने अपने हिसाब से इलाकों की दावेदारी तय की थी। इन्होंने तय किया था कि जीत के बाद एक हिस्सा फ्रांस को मिलेगा, दूसरा हिस्सा ब्रिटेन को मिलेगा
اور استانبول اور اس کے آس پاس کا علاقہ رشیا کو ملے گا. حالانکہ رشیا میں آئی ریولیوشن کے بعد وہاں کے بولشوک موومنٹ کی وجہ سے رشیا کو اس جنگ سے پیچھے ہٹنا پڑا. ایجپٹ کے ساتھ برٹین اور فرانس کے کیے اس دھوکے نے وہاں کے لوگوں کا صبر کا باندھ توڑ دیا. ان لوگوں کے لیڈر سعد زغور نے فریڈم کی ڈیمانڈ تیز کر دی. ان کا کہنا تھا اب ہمیں آزادی دی جائے، لیکن اس کے بدلے انہیں دی گئی جیل اور انہیں پیرس بھیج دیا گیا جہاں پر ان کو جیل کر دیا گیا. ایجپٹ کے ساتھ ہوئے اس حال کو دیکھ کر فیصل تلملا اٹھا. برٹشرز نے فیصل کو وہ سبق سکھایا اور کہا کہ آپ ابھی راجنیتی کرنے کے قابل نہیں ہیں، آپ کو ابھی پالیٹکس کی سمجھ نہیں ہے. آپ کو چاہیے کہ آپ ویسٹرن کنٹریز سے سیکھیں کیسے رول کیا جاتا ہے، کیسے راجشاہی کی جاتی ہے. اور اس سبق کے ملنے کے بعد فیصل تلملا اٹھا. اس نے آنن فانن میں برٹشرز کے خلاف جاتے ہوئے اپنی حکومت کا اعلان کر دیا اور خود کو سیریا، بغداد، عراق یعنی کہ لیوانٹ راجہ گھوشت کر دیا. لیکن ایسا ہونے کے بعد 1918 میں فرانسیسیوں کے لیے بہت مشکل یا برٹشرز کے لیے بہت مشکل نہیں تھا فیصل کو ہرانا، کیونکہ فیصل کا ساتھ دینے کے لیے نہ تو حکومت عثمانیہ تھی اور جنگ میں بڑی تعداد میں مرنے کے بعد نہ ہی عرب تھے. بہت ہی آسانی سے ایک چھوٹی سی فرانسیسی ٹکڑی نے فیصل کو ہرا دیا اور فیصل کو جیل کر دیا گیا. انہیں بھی لندن بھیج دیا گیا. اور اس طریقے سے برٹشرز نے دیا گیا سینٹس پیکو ایگریمنٹ کے تحت پورے لیوانٹ کے علاقے کو اپنے حساب سے ڈیوائیڈ کر دیا، ٹکڑا کر دیا. فرانسیسیوں اور برٹشرز کی ایک سب سے خاص بات تھی، انہوں نے اس پورے گریٹر عرب لیوانٹ کے ٹکڑا کرتے وقت یہ بات کا پورا خیال کیا تھا کہ کس طریقے سے وہ اس کا حصہ کریں کہ آنے والے وقت میں جب وہ یہاں سے چلے جائیں یا یہاں نہ بھی ہوں تب اس کے بعد بھی مسلم حکومتیں ان کے خلاف آواز نہ اٹھا سکیں. انگریزوں کی حکومت آنے کے بعد بغداد کے لوگوں نے، جہاں سنی اور شیعہ دونوں لوگ شامل تھے، دونوں نے ایک بڑی تعداد میں برٹشرز کے خلاف آواز اٹھائی. لیکن اس کے نتیجے میں انگریزوں نے ہندوستان سے بلائے گئے سولجرز کے مدد سے ان لوگوں کو بھی مار دیا. 2500 کے قریب ہندوستانی سولجر شہید ہوئے، لیکن 8000 سے زیادہ بغدادیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا. ان لوگوں میں سنی اور شیعہ دونوں شامل تھے. اس بات نے انگریزوں اور فرانسیسیوں کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا کہ کہیں مسلمان پھر سے ایک تو نہیں ہو جائیں گے. اور اسی لیے انہوں نے پورے عراق کو، سیریا کو اس طریقے سے تقسیم کیا، ڈیوائیڈ کیا کہ سنیوں کو دوسرے حصے اور شیعہ کو دوسرے حصے میں تقسیم کر دیا. فرسٹ ورلڈ وار کی آئی بربادی نے پورے مسلمانی امت کو، پورے گریٹر عرب کو برباد ہی کر کے رکھ دیا. ہر جگہ بھوکمری اور پریشانی ہی پریشانی تھی. فرسٹ ورلڈ وار میں ہوئی ترکی یا آٹومن کی اس ہار نے ترکی کو بھی نہیں بخشا. اور اب انگریز اور فرانسیسی اور وہ سبھی یہودی جو سالوں سے منصوبہ بنائے ہوئے تھے، وہ منصوبہ کامیاب ہوا. اور انہوں نے سال 1920 میں 10 اگست 1920 کو ٹریٹی آف سیوینا سائن کی، جس کے تحت انہوں نے پورے ترکی کے ٹکڑے کر دیے. 10 اگست 1920 کو ترکی پوری طریقے سے فرسٹ ورلڈ وار ہار چکا تھا اور حکومت اسلامیہ غلام بن چکی تھی. اسلام کے خلیفہ پکڑے جا چکے تھے، ان کو بھی غلام بنا لیا گیا تھا، جس کے تحت ہندوستان میں خلافت موومنٹ شروع ہوئی، جس کو علی برادرز نے اسٹارٹ کیا. فرانس، رشیا، جاپان، گریس، ان سبھی دیشوں نے ترکی کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کر دیا. لیکن ابھی کہانی ختم نہیں ہوئی. ابھی ایک ایسا ہیرو باقی ہے جس کی آگے یہ سبھی بیکار ہے. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، ایک مسلمان، ایک سچا مسلمان کی طاقت ہزاروں یہودیوں، کرسچنوں اور شیطانوں پر بھاری ہے. وہ ہیرو ہے مصطفیٰ کمال. مصطفیٰ کمال نے صرف 3000 کی سولجرز کی آرمی سے 1 لاکھ سے زیادہ فرانسیسیوں اور برٹشرز کو دھول چٹائی تھی. وہی مصطفیٰ کمال نے 1920 سے 1923 تک ایک زبردست موومنٹ شروع کی. یہ تھی انڈیپینڈنس آف ترکی. اس موومنٹ کے دوران مصطفیٰ کمال نے جس طریقے سے ان سبھی دیشوں کے اوپر دباؤ بنایا، اس دباؤ کے تحت ان سبھی دیشوں کو ہار ماننی پڑی. یہ سبھی لوگوں نے بہت کوشش کی کہ کسی طریقے سے یہ مصطفیٰ کمال کو ختم کر سکیں، لیکن مصطفیٰ کمال کی ہمت اور طاقت کو اللہ تعالیٰ کا مدد تھی. اور 24 اگست 1923 کو مصطفیٰ کمال نے ایک ٹریٹی سائن کی. یہ ٹریٹی تھی ٹریٹی آف لارنس. اس ٹریٹی کے تحت پوری طریقے سے
ब्रिटिशर्स, फ्रांसीसी, जापान, ग्रीस, रशिया, इन सभी को तुर्की को छोड़ने का हुक्म दिया गया। इतना ज्यादा मुस्तफा कमाल ने इन सभी को मजबूर कर दिया कि ना सिर्फ पॉलिटिकली बल्कि ज्योग्राफिकली भी इन लोगों का तुर्की पर कोई हक नहीं रह गया था। जैसा कि हुजूर का कौल था, ये अतराक हैं, इनको कोई हरा नहीं सकता, वही साबित हुआ। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की इतनी लंबी जंग के बाद भी हुकूमत उस्मानिया को भले ही इन्होंने खत्म कर दिया, लेकिन मुस्तफा कमाल के बेहतरीन काम के सच्चे ईमान की जीत हुई और 1923 की इस ट्रीटी के बाद मुस्तफा कमाल ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। मुस्तफा कमाल ने 1923 में जीत हासिल करने के बाद दो काम किए। सबसे पहला, इन्होंने अरब देशों की तरफ फिर मुड़कर नहीं देखा, क्योंकि अरब देशों पर उस वक्त तक भी फ्रांस और ब्रिटेन का कब्जा था और तुर्की इस हालात में नहीं था कि वो उनको बचा सके। अपने देश की आज़ादी बहुत मुश्किलों से उन्होंने पाई थी, इसीलिए अब वो अरब देशों के मामलों में पड़कर अपनी आज़ादी को फिर नहीं खोना चाहते थे। और दूसरा ये, मुस्तफ़ा कमाल ने खिलाफत को ही ख़त्म कर दिया, क्योंकि यही एक असल वजह थी जिसने ऑटोमन्स और अरबों के बीच जंग का बीज बोया था। इसके बाद इस ट्रीटी में यह भी बात कही गई कि हुकूमत उस्मानिया के बचे हुए सभी खानदान के लोग पूरी दुनिया में चले जाएंगे और उन्हें तुर्की आने की इजाज़त नहीं होगी। लेकिन अब 2023 में फिर मैं वही बात कहूँगा, वो साल पूरा हो रहा है जब हुकूमत उस्मानिया के सभी लोग फिर वापस आ सकेंगे। 1923 में तुर्की को मिली आज़ादी या जीत के बाद अरब देशों का क्या हुआ, किस हालत में अरब देश थे, इस बात का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि 1917 में जेरूसलम में अंग्रेजों ने जिस ब्रूटैलिटी, जिस बेदर्दी से मुसलमानों को कत्ल किया, जिसके निशान मस्जिद अल अक्सा और उस कंपाउंड में आज भी मौजूद हैं। उन्होंने इस बड़े पैमाने पर कत्लेआम मचाया कि जिसके बाद वहां पर यहूदियों का कब्जा हो गया। ब्रिटिशर्स और फ्रांसीसियों के किए गए सारे वादे झूठे निकले, सिवाय यहूदियों के साथ किए गए वादे के। उनका सिर्फ एक वादा उन्होंने पूरा किया और वो था बेल्फोर एग्रीमेंट। 1916 में साइन किया गया बेल्फोर एग्रीमेंट के तहत उन्होंने यहूदियों को एक अलग देश दिया। 1948 में उनको ये अलग देश मिला। कैसे ये अलग देश मिला? कि उन्होंने इसके खिलाफ आवाज नहीं उठाई या फिर मुसलमान सुन्नी और शिया के झगड़े में ही लच कर रह गए? आगे क्या हुआ? आखिर कैसे इजराइल इतना ताकतवर होता चला गया कि आज गूगल मैप पर आप फिलिस्तीन ढूंढ भी नहीं सकते? ये सारी बातें हम आपसे आगे बताएंगे। तब तक के लिए हमारे चैनल को देखते रहिए, लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए।